الحمد لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله فقد قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه مخبرا وعامرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درد جگر بنے وہ دعائے دل کا اثر بنے وہی شام غم کی سحر بنے وہی خیر جملہ بشر بنے یہ انہی کی ذات سے سب ہوئے یہ انہی کی ذات سے گھر بنے حیات سب کی ادھر بنے وہ نجات سب کی ادھر گن بنے بن اگر غلام کمالی کشف الدجا بھی جمالی حسنت جمیع خصالی صلو علیہ وآلہ دوچھے بابا صلی اللہ مثلِ ہوا گئے جو پھرے تو مثلِ نظر پھرے جو گئے تو مثلِ صدا گئے جو پھرے تو مثلِ اثر پھرے جو گئے تو مثلِ دعا گئے جو پھرے تو مثلِ اثر پھرے جو وکیل بن کے ادھر گئے تو کفیل بن کے ادھر پھرے بلغ الغلام کمالی کشفت دجا بھی جوالی حسنت جمیع خصالی صلو علیہ وآلہ دوجنی بات جو کلیم طور پہ جا گزی جو مسیحی چرخ پہ ہے مکین یہ سرے زمین وہ سرے فلک وہ سرے فلک یہ سرے زمین یہ یہاں رکے وہ وہاں تمے یہ رکے یہی مگر اپنے خاتم مرسلی جو چلے کہیں سے گئے کہیں بلغ الغلام کمالی کشفت دجا بھی جمالی حسنت جمیع خصالی صلو علیہ وآلہ حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ میرے نہایت ہی واجب الاحترام امیر انجمن سرفروشان اسلام جناب عارف میمن صاحب، انجمن سرفروشان اسلام کے کارکنوں اور دوستوں، ہمارے درمیان ایک اور شخصیت قومی امن کونسل پاکستان اور علماء و مشائخ کونسل اسلام آباد صاحبزادہ نعیم الرحمن نعیمی صاحب، جو ابھی نائٹ کوچ سے اسلام آباد روانہ ہونے والے تھے لیکن جب یہ ایک سرکاری دورے پر میرے
मेरे भाई सईद सिद्दीकी की शहादत जिस रोज़ वाक़े हुई उसी दिन इनसे मुलाकात हुई। अभी खबर मुझ तक नहीं पहुंची थी कि सईद का हादसा मियांवाली रोड पर हो चुका है। अल्लाह। और मैंने साहिबजादा नईमुर रहमान नईमी साहब से तस्करा किया कि एक ऐसा फ़आल, एक ऐसा मुतहर्रिक, एक ऐसा पुरखलूस, एक ऐसा पुरविकार, एक ऐसा सरापा खिदमत वज्द, मोहब्बत उनसियत का पैकर कि जिसके मशा में जाके रोवे रोवे से अल्लाह और अल्लाह के जिक्र और मुस्तफा की निधर की आवाज बुलंद होती है। एक ऐसी आवाज, एक ऐसा पैकर, एक ऐसी आंख, एक ऐसा जिस्म कि जिसे देखने के बाद देखने वाली आंख अंदाजा नहीं कर सकती कि इतने औसाफ का मजमुआ एक ऐसा नौजवान भी हो सकता है जिनसे मिलकर जिंदगी से प्यार हो जाए वो लोग, जिनसे मिलकर जिंदगी से प्यार हो जाए वो लोग आपने देखे न होंगे। हाँ, मगर ऐसे भी थे। मैंने कहा नईमी साहब मैं सईद से मिलवाऊंगा, मेरे पड़ोस में बच्चा काम करता है, कारखाना मेरे घर के पीछे था और सईद गाहे गाहे मेरे पास आते रहते। कभी उसका गुजर मेरी गली से हुआ तो मैं नहीं समझता कि सईद मेरे पास ना आया हो या गुजर गया हो या निगाह बचा कर निकल गया। हमेशा उस सईद का वो लड़कपन भी याद है कि आपका तो शायद अंजुमन का साथ होगा, बहुत से लोग साल के मुलाकाती होंगे, 5 साल के मुलाकाती होंगे, 10 साल के मुलाकाती होंगे, लेकिन सईद और मेरा वास्ता, मेरा घर सदर में, इसका घर तिब्बत सेंटर, नदीम बहुत छोटे थे, कैप्टन अनवार ये भी मैं नहीं समझता, मेरे सामने ये सब बच्चे बड़े हुए, लेकिन खुदा गवाह है कि मैं अंजुमन सरफरोशा ने इस्लाम के जलसे में नहीं कह रहा, बल्कि जिस दिन मैंने सईद की शहादत की खबर सुनी मैं ये समझा कि मेरा भाई मुझसे जुड़ा, इसलिए कि सईद खुदा की कसम सईद था, हर लिहाज से सईद था। और हुजूर का एक जुमला है कि सईद मम वईजा लगैरी, सईद वही है जो किसी और से नसीहत हासिल कर। आज सईद हम में मौजूद नहीं है लेकिन वो जिंदा है और वो उस अबदी हयात को लिए हुए है कि जिसे आपकी और मेरी निगाह का महदूद शऊर पहचान नहीं सकता। इसीलिए कुरान ने कहा वला तकूलू लिमन युक्तलू फी सबीलिल्लाह अमवात बल अहयाउ वला इल्ला तशुरून, कि जो अल्लाह की राह में मारे गए उन्हें मुर्दा न कहो, इसलिए मुर्दा न कहो कि वला तकूलू लिमन युक्तलू फी सबीलिल्लाह अमवात, कि वो अल्लाह की राह में मारे गए और तुम्हारी निगाह इसका तज़िया और इसका इंतियाज और इसकी पहचान नहीं कर सकती कि जिंदा और मुर्दा होता क्या है। वला किल्ला तशुरून, कहा तुम्हें अगर शऊर हो जाए तो कुर्ब, कहने वाले ने कहा कि रुतबा शहीद इश्क का अगर जान जाइए, रुतबा शहीद
इश्क का गर जान जाइए, अरे कुर्बान होने वालों के कुर्बान जाइए। जिन्हें जिंदा कहते हैं कुरान उन्हें जिंदा नहीं कहता। ला यस्तविल अहया वल अमवात कहता है किसके लिए कुरान में, ये किसी आलिम से पूछ लीजिए, मुफस्सिर से पूछ लीजिए, वो कहता है ला यस्तविल अहया वल अमवात कि ये जो तुम्हारे सामने जिंदा चलते हैं, बोलते हैं, उठते हैं, बैठते हैं, नशिस्त और बर्खास्त है, खलवत और जलवत है, गुफ्तार है, किरदार है, ला यस्तविल अहया वल अमवात, लेकिन ए महबूब ये जिंदा ला यस्तविल अहया, इनको जिंदा और मुर्दों को बराबर न समझिए, इसलिए कि इनमें बहुत से जिंदा नजर आते होंगे लेकिन दिल मुर्दा होंगे, और इनमें बहुत से ऐसे होंगे जिन्हें शहादत की मंजिल मिली होगी मगर वो जिंदा होंगे। तुम्हें जिंदा शऊर नहीं, और यही नहीं कुरान ने और आगे बढ़कर कहा, कुरान से दूसरा सबूत या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तजीबु लिल्लाहि वल रसूल इज़ा दआकुम लिमा यार क्या कहा या यो लजीना मैं ईमान वाले जब अल्लाह और अल्लाह का रसूल पुकारे दाकुम फिर उसके आगे शर्त क्या लगाई कि वो उनकी आवाज पे लब्बैक कहना, इसे कि तुम्हारे पास जो जिंदगी है वो जिंदगी नहीं है, लिमा युहयीकुम ताकि वो तुम्हें जिंदा करे, जिंदगी तुम्हें अल्लाह और अल्लाह का रसूल का जिक्र देगा, तुम्हारी जिंदगी का तुम्हें इल्म नहीं है, ये खाना और जिंदगी आमद बराए बंदगी, जिंदगी आमद बराए बंदगी और जिंदगी बे बंदगी चरमिंदगी, जिंदगी का कोई भरोसा नहीं। कुरान ने तीसरे मकाम पर कहा कि जिन्हें तुम जिंदा कहते हो कान्नहुम खुशुबुम मुसन्नदा, कहा ये सूखी लकड़ियों की माने, ये सूखे लकड़ी के टुकड़े हैं, कभी यहाँ रखे कभी वहां रखे, कभी यहाँ जले कभी वहां जले, कभी यहाँ उठे कभी वहां उठे, अरे उनके साथ शामिल हो जाओ कि जिन्हें अल्लाह ने अबदी हयात दी है, और वो अबदी हयात का सहरा वो है कि जो अल्लाह की राह में हो। आज तो हम हर मरने वाले को शहीद कह देते, कोई ले लिए सियासत में मरा तो शहीद कह दिया, कोई तिजारत में मरा तो शहीद कह दिया, कोई हुस्न पे मरा तो शहीद कह दिया, कोई इम्तिहान में फेल हो गया तो शहीद कह दिया, लेकिन कुरान ने कहा कि शर्त लगाई वला तकूलु लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाहि अमवात वला किल फी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउ वला किल्ला तशुरून, वो जिंदा है, उसने शर्त ये रखा लगी लगाई कि अल्लाह की राह में मौत हो, अल्लाह की राह में शहादत हो, अल्लाह की राह में मरना हो, अल्लाह की राह में इस दुनिया से सफर हो, तो वो सफर जो है हयात का सफर वो शहादत की बने। शहादत ये नहीं है कि जिसे हम शहादत कहते हैं, अपने से बुलंद तरीन के लिए मरना शहादत है। बुलंद तरीन शय के लिए अगर न मरा जाए और फानी के लिए मर रहा है तो फना दर फना, दुनिया के लिए मर रहा है, पैसे के लिए मरा, एक फानी शय के लिए मरा, फना दर फना हुआ, इख्तदार की कुर्सी के लिए मरा, फना दर फना हुआ, किसी के हुस्न पे मरा, हुस्न को मिट जाना है, फना दर फना ने फना हुआ, फना दर बका के लिए मरना शहादत है, इसीलिए कहा कि जो अल्लाह की राह में शहीद हो वो अल्लाह की राह को पहचानने वाला हो। और मैं कहता हूं मैं ज्यादा तवील तकरीर नहीं करना चाहता, इसलिए कि ये इज्तिमा सरकारे अबद करार नबियों के ताजदार रूहिल अरवाह व नूरिल अनवार अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र के लिए सजाया गया है। मैं यही कहना चाहता हूं कि अजीजों आज सईद सिद्दीकी हम में नहीं है, उनकी माँ आजुर्दा होगी, उनकी बहनें आजुर्दा होंगी, उनका घरबार गमो अलम का शिकार
گرفتار ہوگا ان کے دوست احباب کے سینے گھائل ہوں گے لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ عزیزوں آج ہم میں سعید صدیقی نہیں ہے لیکن سعید صدیقی کا جذبہ تو ہم میں زندہ ہے آج سعید صدیقی ہم میں نہیں ہے سعید صدیقی کی روح تو ہم میں موجود ہے سعید صدیقی ہم میں نہیں ہے سعید صدیقی کا جادہ قدم تو ہم میں موجود ہے سعید صدیقی ہم میں موجود نہیں ہے ایسے ہزاروں سعید صدیقی آپ کے اس کاروان کے اندر ہوں گے آپ آگے بڑھئے جس منزل کو وہ پانے کے لیے چلا تھا اور حقیقت یہ ہے کہ زندگی ایک دو راہ ہے کہ جس میں اکثر زندگی ایک دو راہ ہے کہ جس میں اکثر راہ رو ملتے ہیں اور مل کے بچھڑ جاتے ہیں اس زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں الا یا ایہ المغرور تم عن غیر تاخیر فان الموت قد یاتی ولو کنت فلا تونا مثل ما تبقرات ارسالیس بالبغالج ولقمان بسرسام وجالینوس مفتونا کہا ہے الا یا ایہ المغرور تم عن غیر تاخیر کہ اے مغرور انسان اے سرکش انسان اے اپنی انا پہ فخر کرنے والے انسان اے اپنے بڑائی پہ ناز کرنے والے انسان الا یا ایہ المغرور تب عن غیر تاخیر توبہ کرنے بغیر تاخیر کے کہ فإن الموت قد یاتی ولو کنت فلاطونا کہ موت آنے والی ہے اگرچہ تو افلاطون جیسے دبدبے کو رکھتا ہو عقل کو رکھتا ہو بسل ماتا بکراتن ارے سل کی بیماری میں بکرات مارا گیا بسل ماتا بکراتن ارستالیس بالفالج اور ارستالیس فالج میں مارا گیا ولقمان بسرسام وجالینوس مفتونا اور لقمان جو ہے سرسام میں مارا گیا اور جالینوس مبتون ہو کر مرا پیٹ کے مرض میں مرا اپنے دور کے یہ انہی امراض کے اسپیشلسٹ تھے لیکن جب موت آئی تو اسی دہلیز پر آئی کہ جس کے وہ اسپیشلسٹ تھے لیکن عزیزان گرامی وہ موت کتنی بڑی موت ہوگی کہ جو موت کو شکست دے کر آگے جا رہا ہو حضور نے کہا موتو قبل ان تموتو مر جاؤ مرنے سے پہلے اور اس کا تصور یہی ہے کہ دل اتنا زندہ ہو کہ دل اگر اللہ کے ذکر میں شاغل ہو تو خدا کی قسم قبر سے بھی اللہ کی صدا ہے اب اسی لیے حضرت سیدہ خاتون جنت فاطمۃ الزہرا کہ قبر پر انوار پر جب سلطان باہو حاضر ہوئے سلطان العارفین نے کہا تھا پکار کر کہا تھا سلطان صاحب کا رسالہ اٹھا کر دیکھیے انوار باہو کہ میں جب فاطمۃ الزہرا کی قبر پہ حاضر ہوا میں حسنین کی ماں کی قبر پہ جب حاضر ہوا میں علی کی شریک حیات کی قبر پہ جب حاضر ہوا میں مصطفیٰ کی لخت جگر کی قبر پہ جب حاضر ہوا تو سلطان صاحب کہتے ہیں کہ میں سیدہ کے مزار قرآنوار پہ پہنچا تو کہتے ہیں کہ میں قربان الاتے باہو میں قربان الاتے باہو قبر جی نامی بولے میں قربان اے باہو اس قبر پر کہ مجھے قبر سے اللہ کی صدائے بلند ہوگی اللہ تبارک و تعالی سعید صدیقی کی قبر کو روشن فرمائے الہی اس کے مشن کو کامیاب فرمائے مالا اس کاروان کے ایک ایک جوان کو وہی جذبہ عطا فرمائے الہی میں اپنا دل کا درد بیان نہیں کر سکتا یہ گھر میرا گھر ہے یہ بھائی میرے بھائی ہیں انوار ہو یا ندیم ہو میں سعید کو زندگی بھر نہیں فراموش کر سکتا بڑے سخت و سرد حالات گزرے بڑے میرے مخالفین نے نعرے بلند کیے اور سعید کو مجھ سے جدا کرنا چاہا لیکن ہمیشہ وہ میرا ایسا سچا دوست تھا میرے والد نے کہا کہ کیا ہوا دوست اگر یار وفادار رہے کیا ہوا زندگی بھر ہم دم و غمخار رہے موت آتی ہے تو کہہ کر نہیں آتی ہے ظہور پھر یہ لازم ہے ہر انسان کو ہوشیار رہے عزیزوں ہمیشہ میرے پاس آتا رہا آج میں اس کے اس غم میں کاش میرا جنازہ اٹھتا اور سعید اس میں شامل ہوتا تو میں مرتے مرتے بھی زندہ ہو جاتا لیکن سعید جوان مرگ ہو کر اس دنیا سے چلا گیا لیکن خدا نے اس کو جو اعزاز بخشا جو عزت بخشی اللہ
उस इज्जत से उसे हमेशा हमकिनार करे। मैं मेरे दोस्त हज़रत साहिबज़ादा नईम रहमान नईमी के हवाले से कहना चाहता हूँ कि अजीजों, अगरचे इन्हें इस्लामाबाद का तवील सफर करना था, लेकिन ये आपकी अंजुमन से वहां मुतासर थे। यहाँ मेरे साथ ख्वाहिश का इजहार किया कि मैं भी उस जवान जिसको आप मुझे मिलवाना चाहते थे, अगर उसके सानहे तरहील में आप जा रहे हैं तो मुझे ले चलिए। अपने सफर के जारी रखने के साथ आपकी इस महफिल में ये आए, मैं आपकी तरफ से नईमी साहब का भी मशकूर हूँ कि वो आपकी इस गम में शिरकत के लिए आए।